वेलकम बैक खबरतीन वजात। हम बात करेंगे इस्लामाबाद पुलिस के हवाले से। इस्लामाबाद में एसपी अदील अकबर की मौत की तहकीकात करने वाली 3 रुकनी कमेटी ने रिपोर्ट को हतमी शक्ल दे दी है। ज़राए के मुताबिक कमेटी को एसपी अदील अकबर की खुदकशी की कोई शवाहिद उनको नहीं मिल सके, जबकि एसपी अदील की मौत की वजह चेहरे पर लगने वाली गोली ही थी। एसपी अदील अकबर की मौत की तहकीकात करने वाली 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी की सरबराही डीआईजी हारून जोया कर रहे थे और कमेटी को एसपी अदील अकबर की पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी मिल गई है और कंपनी ने एसपी के वायरलेस ऑपरेटर, ड्राइवर समेत दीगर स्टाफ और माहिर नफ्सियात के बयानात रिकॉर्ड किए हैं और इस दौरान उन्हें बताया गया कि एसपी अदील अकबर ने अपने डॉक्टर से 2 मरतबा रुजू किया था। इंक्वायरी कमेटी अपनी रिपोर्ट आईजी इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी को पेश करेगी, जो अपनी सिफारिशात के साथ इस रिपोर्ट को वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को पेश करेंगे। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सीनियर सहाफ़ी ज़मान मुगल साहब मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस सर। सोशल मीडिया पे एक कोराम मचा और उस कोराम के बाद हमें यह पता चला कि अब इस्लामाबाद पुलिस के जो ऑफिसर्स हैं उनके दरमियान भी एक बड़ी अजीब व गरीब सी फिजा पाई जा रही है कि वो अब खुदकशी कर रहे हैं और इस तरह के मामलात कर रहे हैं। लेकिन इस जो रिपोर्ट है, इस कमेटी की रिपोर्ट है 3 रुकनी कमेटी की, जिसकी सरबराही जोया साहब कर रहे हैं, इस रिपोर्ट को सामने रख के आप क्या तज्जिया करते हैं कि आया कि ये रिपोर्ट ठीक है या जो सोशल मीडिया की बातें थी वो ठीक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हसनैन लियाकत साहब, सबसे पहली बात तो ये है कि अभी तक कमेटी ने किसी किस्म की कोई रिपोर्ट जो है वो जारी नहीं की है। ये खबरें हैं, ये ज़राए से चलने वाली चीजें हैं और चूंकि कमेटी जिन 3 अफसरान पे बनाई गई है उसमें बड़े मंजे हुए अफसरान हैं। हारून जोया साहब हैं जिन्होंने पहले भी इस्लामाबाद में खिदमात दी है, फिर FIA में खिदमात दी है और आजकल भी वो इस्लामाबाद पुलिस में बतौर DIG खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ DIG ऑपरेशन है जवाद तारिक, वो भी इंतहाई नफीस आदमी और सुलझे हुए आदमी हैं और उनके साथ जो तीसरे DIG अतीक ताहिर, वो भी अपनी फील्ड के एक्सपर्ट माने जाते हैं और 3 एक्सपर्ट जो DIGs हैं उन पर यह कमेटी बनाई गई थी और कमेटी को हदायत की गई थी कि विद इन 3 डेज अपनी रिपोर्ट जो है वो पेश करें। लेकिन कमेटी ने इस मामले में जो है वो एक्सक्यूज किया। उन्होंने कहा हमने हर पहलू को देखना है और हर पहलू को देखने के बाद हमने चीजों को जो है वो फाइनलाइज करना है। इसी वजह से रिपोर्ट अभी तक डिले हो रही है, क्योंकि जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई थी उसमें ये बताया गया था कि जो गन है उसका फायर सीधा उनके जो माथे के ऊपर लगा है, जिस एक ही बुलेट लगी थी जिससे उनकी डेथ हुई है। तो कमेटी ने चूंकि अभी तक किसी किस्म की कोई फाइंडिंग जो है अपनी IG इस्लामाबाद को दी नहीं है, वो IG इस्लामाबाद को अपनी रिपोर्ट पेश करेगी, जिसके बाद IG इस्लामाबाद अपनी रिकमेंडेशंस के साथ वो रिपोर्ट वजीर दाखिला को भेजेंगे। तो हम गुज़श्ता रोज सोशल मीडिया पे इस हवाले से काफी सारी चीजें चलती रही। किसी ने 2 दिन पुरानी चीजें जो थी उनको उठा के लगाया, किसी ने 1 दिन पुरानी चीजों को लगाया, कुछ ने अपने तौर पे अज्यूम किया। कमेटी की तरफ से भी कोई ऐसी फाइंडिंग सामने नहीं आई। अच्छा मुगल साहब, आपने इस मामले को बड़े करीब से देखा है, लेकिन सोशल मीडिया की अगर बात की जाए तो सोशल मीडिया में तो पहले दिन से यही चल रहा है कि ये एक खुदकुशी थी और खुदकुशी करने वाले एसपी अदील अकबर के साथ ये हुआ। इस्लामाबाद पुलिस में एक इस तरह पाया जाता है, तो ये इस एंगल पे भी तहकीकात हो रही है कि ये इसको खुदकुशी एडवांस में किस तरह से करार दिया गया, कोई PR कंपनीज थी, क्या था जो इस्लामाबाद पुलिस के हवाले से इस तरह की बातें फैला रहे हैं? उसमें अगर आप उनकी कड़ियां मिलाते हैं ना, तो चूंकि अदील अकबर जो है ना, ये पहले बलूचिस्तान में खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। बलूचिस्तान में उनके हवाले से ये था कि उन्होंने वहां पे कुछ ऐसी कार्रवाइयां की थी मेरिट के ऊपर कि जो कुछ लोगों को, बासर शख्सियात को जो है वो पसंद नहीं आई थी और उनकी नापसंदीदगी की वजह से उनकी प्रमोशन जो है उस पर असरअंदाज होने की कोशिश की गई थी। और जब भी उनकी प्रमोशन का मामला आता था तो कुछ न कुछ आड़े ऐसा आता था कि जिसकी वजह से वो बड़े दिल बर्दाश्ता थे। और जब बलूचिस्तान से वो इस्लामाबाद आए हैं तो तब भी उसमें बहुत सारे उनके जो करम फरमा हैं उनका रोल था। उन्होंने कोशिश की कि वहां से उनको किसी और जगह पे लाया जाए, कहीं ऐसा ना हो कि वो अपने साथ कुछ कर ना बैठे। ये खदशा पहले भी मौजूद था, क्योंकि वहां पे वो बड़ा डिप्रेशन का शिकार थे, सिर्फ इसी वजह से कि मैंने मेरिट के ऊपर कार्रवाइयां की है, लेकिन मेरिट के ऊपर कार्रवाइयों के बावजूद मेरी प्रमोशन को रोक दिया जाता है या कोई रुकवा देता है। इस तरह की सिचुएशन थी। और जब वो इस्लामाबाद आए हैं तो यहाँ आने के बाद भी सूरत हाल बेहतर नहीं हो सकी थी और ये चीजें चल रही थी। और उनके साथ जो चीजें थी, उस दिन भी आपने सुना होगा कि वो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन जा रहे थे, कैबिनेट जा रहे थे, अपनी प्रमोशन के हवाले से परसू करने के लिए जा रहे थे। तो ये चीजें उनके साथ चल रही थी, जिनकी वजह से ये सारे जो है अंदाजे भी लगाए गए। और फिर जो बुलेट्स है वो जहाँ पे लगा उससे भी बाकायदा ये अंदाजा होता है कि शायद उन्होंने खुद ही ये काम किया है।
اور ان کے جو آپریٹر ہے اس کا بیان ہے, ان کے گن مین کا بیان ہے, ان سے بھی یہ جو ہے وہ تقویت ملتی ہے کہ انہوں نے یہ ایکٹ خود کیا ہے. یہ تب جو ایک بڑا کمیٹی ہے ڈیفرنٹ وہ اینگل آپ بتا رہے ہیں مغل صاحب, یہ بہت ہی ڈیفرنٹ اینگل آپ نے بتایا کہ وہ جو بلوچستان میں ان کے خلاف انہوں نے جو کارروائیاں کی, کچھ بااثر لوگ ان کے خلاف تھے. سو یہ جو کمیٹی ہے جویا صاحب کی سربراہی میں, اس نے اس اینگل کو بھی مد نظر رکھا ہوگا اور اس اینگل کے اوپر بھی تحقیقات کی ہوں گی. جی بالکل, کمیٹی اس پہلی کو جو ہے وہ مد نظر رکھ کے اس کے اوپر وہ کام کر رہی ہے, کیونکہ ان کے ساتھ اس طرح کی جو سچویشن تھی اسی وجہ سے وہ پیم بھی پہنچے تھے, اور وہاں پہ جو نفسیات کے ڈاکٹر ہیں ان سے بھی انہوں نے رجوع کیا, اور کم و بیش 4 سیشن بھی انہوں نے جو ہے وہ وہاں پہ لیے تھے نفسیات کے ڈاکٹر کے حوالے سے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ نفسیات کے جو ڈاکٹر ہیں انہوں نے اپنی ایک سٹیٹمنٹ سوشل میڈیا پہ بھی دی تھی, لیکن بعد ازاں اس سٹیٹمنٹ کو ہٹا دیا گیا تھا. جی شاید اس میں بھی کسی بااثر شخصیت کا کوئی رول تھا یا کچھ ایسا تھا, لیکن اس سٹیٹمنٹ کو بھی ہٹا دیا گیا تھا. اور کمیٹی ابھی تک جو ہے تمام تر پہلوؤں کی, اور ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ کمیٹی کو اب بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ معاملہ ڈیلے ہو رہا ہے, آپ جلد از جلد اپنی رپورٹ جو ہے وہ فائنل کریں تاکہ وزیر داخلہ کو بھیجی جائے. لیکن کمیٹی جو ہے وہ کہتی ہے کہ ہم ہر پہلو کو دیکھ کے تمام تر چیزوں کو مکمل کرنے کے بعد بھی اپنی رپورٹ دیں گے, اور اس بات کا کبھی امکان ہے کہ شاید آج کمیٹی اپنی جو فائنڈنگز ہیں وہ آئی جی اسلام آباد کو دے دے اور پھر آئی جی اسلام آباد وزیر داخلہ کو پہنچائیں. بالکل ایسی. اور یہ جو رپورٹس اس وقت آ رہی ہیں ذرائع کے سامنے سے یا ذرائع کے ذریعے سے آ رہی ہیں, اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے تحقیقاتی صحافت میں اور کرائم رپورٹنگ میں بھی ایک بڑا عرصہ گزارا ہے, سو عدیل اکبر صاحب سے بھی آپ کی کوئی ذاتی ملاقاتیں تھیں, اور آپ نے جب ان کو کام کرتے ہوئے دیکھا تو اسلام آباد میں کس طرح کے کام کرتے تھے اور کس طرح کی ان کی اسلام آباد میں روٹین تھی؟ عدیل اکبر بنیادی طور پہ ایک شریف فیملی سے تعلق رکھتا ہے, اور خود وہ بڑا نفیس انسان تھا, پڑھا لکھا لڑکا تھا. اس نے این ڈی یو سے ایم فل کیا تھا, اور پھر اس کا بیرون ملک فل برائٹ اسکالرشپ پہ ایڈمیشن بھی ہو چکا تھا, اور جس دن اس کا ایڈمیشن ہوا ہے اس کا لیٹر بھی اس کو اسی دن آیا جس دن اس نے یہ اٹیمپٹ کر لی تھی. تو اپنے کام کا ماہر بھی تھا, اپنے کام کو جانتا بھی تھا, اور نمازی آدمی تھا. اس میں کوئی لیگ پولنگ والا معاملہ ہم نے نہیں دیکھا. میری 1-2 ملاقاتیں ان سے ہوئی, اور جس دن یہ واقعہ ہوا ہے اس دن بھی باقاعدہ طور پہ انہوں نے حاجی کیمپ میں جا کے باقاعدہ ڈیوٹیاں چیک کی جہاں پہ افغان ریفیوجیز کو رکھا جا رہا ہے, اور وہاں سے ڈیوٹیاں چیک کرنے کے بعد بڑے اطمینان کے ساتھ وہاں سے نکلے ہیں. پھر دفتر آئے ہیں, دفتر سے جب انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ جانا ہے تو سڈنلی یہ اس ناکے کے اوپر جو سرینا ہوٹل کے سامنے ناکا ہے وہاں پہ گاڑی روک کے ایکٹ کیا گیا ہے. تو اس دوران یہ کہا گیا کہ ان کو کوئی کال بھی آئی تھی, جس کال کے حوالے سے بعد میں کچھ لوگوں نے یہ رومرز پھیلائی کہ شاید وہ کال آئی جی کی تھی, لیکن وہ ثابت ہوا کہ آئی جی کی کال نہیں تھی. تو یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ چل رہی تھی, لیکن وہ ذاتی طور پہ بڑے شریف اور نفیس انسان تھے اور بڑا مغل صاحب آخر میں مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ اسلام آباد پولیس میں اس واقعے کے بعد کس طرح کی فضا پائی جا رہی ہے؟ پولیس میں بھی کوئی اضطراب ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب ایس پی لیول کا کوئی افسر اس طرح کا ایکٹ کرتا ہے تو جوان جو ہیں, جو افسران ہیں, ان میں اضطراب پایا جاتا ہے. لیکن کمیٹی کی فائنڈنگ آنے کے بعد یہ دیکھا جائے گا کہ اس کے اصل محرکات کیا تھے, اور آئی جی اسلام آباد جو ہے وہ بھی اس حوالے سے نئے سرے سے پلان کر رہے ہیں کہ جو جوان ہیں ان کو بہتر طریقے سے جو آگے لے کے چلنے کے لیے افسران کے اوپر دباؤ کم کرنے کے لیے پلاننگ کی جا رہی ہے. اور پھر اس میں ایک چیز جو سب سے بڑی ہے کہ ان کو ایک یہ بھی پرپوزل دی گئی ہے کہ جو ہاسپٹل بن رہا ہے اسلام آباد پولیس کا بہت بڑا ہاسپٹل ہے, اس میں ایک شعبہ یہ رکھا جائے کہ جن جوانوں کے اوپر یا افسران کے اوپر دباؤ ہوتا ہے ان کو باقاعدہ وہاں پہ جو ہے وہ سیشن دیے جائیں تاکہ ان کی جو مینٹل ہیلتھ ہے اس کو بہتر سے بہتر کیا جا سکے. بالکل ایسے زمان صاحب, یہ جو آخر میں آپ نے پوائنٹ اٹھایا یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. بیورو چیف اسلام آباد زمان مغل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سر تھینک یو سو مچ. ہو جانی گا زمان صاحب نے جس طرح کہا کہ اسلام آباد میں کسی بھی ہاسپٹل میں یا پمز اس طرح کا ایک ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے جہاں پہ مینٹل ہیلتھ کے اوپر کام ہونا چاہیے. تو اس طرح ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے جو ملٹری کے ڈپارٹمنٹس ہیں ان میں اس طرح کے ڈپارٹمنٹس ہیں جہاں پہ باقاعدہ سے سائیکی کے ڈپارٹمنٹ ہیں اور وہاں پہ جا کے آفیسرز کے حوالے سے ان کی گرومنگ بھی کی جاتی ہے, ماہر نفسیات سے ان کی ملاقاتیں بھی کروائی جاتی ہیں. اور ہو سکتا ہے کچھ ایسے بھی کیسز ہوتے ہیں کہ 1-1 مہینہ 2-2 مہینے جو آفیسرز ہیں یا پھر کوئی بھی کیڈر کے لوگ ہیں ان کو وہاں پہ رکھا جاتا ہے اور ان کو مکمل طور پہ صحت یاب کر کے وہاں سے واپس کام میں بھیجا جاتا ہے. خواتین حضرات یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی نیوز بریک کا. نیوز بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.